अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक दोस्तों। आप देख रहे हैं राउंड टू पीक और मैं हूं इरफात असगर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के ऊपर। कैसे पाकिस्तानियों ने डॉक्टर साहिबा को अमरीकियों के हवाले कर दिया। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के मुतल्लिक बहुत सी कहानियां सुनाई जाती रही और पाकिस्तानी मीडिया ने आफिया सिद्दीकी को कैश करवा के बेपनाह रुपया कमाया। इसके बावजूद असल हकीकत से आवाम को दूर रखा गया। आज मैं आपको इनकी कैद की वजूहात के मुतल्लिक असल हकायक से आगाह करूँगा। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी 2 मार्च 1972 को कराची में पैदा हुई। अपनी इब्तदाई तालीम मुकम्मल करके 1990 में स्टूडेंट वीज़ा पर अमेरिका की रियासत टेक्सास में पढ़ने के लिए गई। इनका एक भाई पहले से वहाँ मौजूद था जो आर्किटेक्चर था। आफिया की ज़ाती ज़िंदगी बहुत सादा थी। नावल, न्यूज़, फिल्में और खेलों से इन्हें कोई दिलचस्पी नहीं थी। इन्हें सिर्फ पढ़ाई का और इस्लाम की तरवीह का शौक़ था। शुरू से ही दीन इस्लाम से मोहब्बत करती और अपने सर को हमेशा स्कार्फ से ढांप कर रखती थी। इनके बारे में ये कहा जाता है कि इन्होंने कुरान हिफ्ज़ कर रखा था। पिछली 2-3 सदियों में इन जैसी ज़हीन खातून कोई नहीं पैदा हुई। आफिया ने अपनी बाकी तालीम वहीं अमेरिका में ही मुकम्मल की। 1992 में इन्होंने अपनी रिसर्च की बिना पर 5,000 अमेरिकी डॉलर का इनाम भी जीता। 1995 में एक साइंटिस्ट थे ये अमजद मोहम्मद खान से आफिया की शादी हो गई। आफिया के 2 बेटे और 1 बेटी हुई। आफिया को बर्बाद करने की इब्तदा इसी के शौहर के हाथों से हुई। ये बंदा बाद में CIA का बहुत बड़ा मोहरा बन गया था और इन्हीं के कहने पर इसने सारा खेल खेला। आफिया एक न्यूरो सर्जन थी। बायोकेमिस्ट्री पर काम करते हुए इन्होंने ऐसी शानदार रिसर्च की कि आज भी अमेरिका क्या दुनिया भर के बड़े बड़े साइंटिस्ट ऐसी रिसर्च ना कर सके। इनकी रिसर्च से दुनिया के वो बड़े खतरनाक हथियार बन सकते थे जो अभी तक बनाए नहीं गए। आफिया अपनी रिसर्च से सिर्फ पाकिस्तान और आलम इस्लाम को फ़ायदा देना चाहती थी, जबकि अमरीकियों की ख्वाहिश थी कि आफिया अपनी रिसर्च हमें दे और हमारे लिए काम करे। आफिया सिद्दीकी को ख़तरा था कि अगर मैंने अपना तहकीकी फार्मूला इन्हें दे दिया तो ये पहले की तरह इस हथियार को भी मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल करेंगे। इसी बिना पर आफिया ने साफ इनकार कर दिया। यहीं से असल कहानी शुरू होती है। आफिया की और अमेरिका के दरमियान जो लड़ाई शुरू हुई। 2002 में आफिया को तलाक हो गई और इनके शोहर ने बहुत ही मनगढ़ंत इल्ज़ाम इन पर लगाए जो बिल्कुल झूठे थे। पाकिस्तान में रहकर पाकिस्तान के लिए काम करना चाहती थी और पाकिस्तान को भी चाहिए था कि इसके रिसर्च से फ़ायदा उठाता, मगर मुशर्रफ साहब ने 2003 में अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ी गलती कर दी और आफिया को अमेरिका के हवाले कर दिया। 2003 में मुशर्रफ ने आफिया को अमेरिका के हवाले कर दिया। 2003 के अवाइल में वो पाकिस्तान में थी। 30 मार्च को वो इस्लामाबाद में मुकीम अपने अंकल के यहाँ जाने के लिए रवाना हुई। तीनों बेटे भी इसके हमरा थे। 7 साल, 5 साल और 6 माह का बेटा जो उसके पास थे। वो टैक्सी में रेलवे स्टेशन जा रही थी। रास्ते में इस पर क्या बीती ये कहानी कराची के एक होनहार क्राइम रिपोर्टर नजीब अहमद ने ढूंढ निकाली। एक पुलिस अफसर ने अपना नाम ज़ाहिर ना करने की दरख्वास्त पर इन्हें ये कहानी बताई। पुलिस अफसर ने बताया कि 9/11 के बाद अमेरिकी FBI की एक टीम कराची आई। इसके साथ कराची पुलिस की टीम भी काम कर रही थी। हमें बताया गया कि गुलशन इकबाल में अलकायदा के एक बहुत बड़ा दहशतगर्द है जिसको गिरफ्तार करना है। गुलशन इकबाल में FBI की टीम के हमरा वो मौजूद थे एहलकार साहब जिन्होंने ये कहानी रिपोर्टर को बताई थी। उन्होंने एक टैक्सी आती देखी। उसने बताया कि हमने इसमें मौजूद स्कार्फ पहने हुए खतून को ज़बरदस्ती उतारा और FBI की गाड़ी में बिठा दिया। बच्चों को दूसरी गाड़ी में बिठा दिया गया। गुस्से में बड़बड़ाते हुए FBI की एक खतून ने इंजीनियर आफिया सिद्दीकी के चेहरे पर 2 थप्पड़ मारे और गाड़ियाँ वहाँ से चली गई। इन मासूमों के चेहरे मेरी आंखों के सामने रहते हैं, उन आफिया के बच्चों के, ये उस पुलिस एहलकार ने बताया। मैं अंदर से टूटता जा रहा हूँ कि मैं भी इस जुल्म में शामिल था। चंद रोज बाद एक शख्स मोटरसाइकिल पर आफिया के घर आया। सुर्ख हेलमेट के साथ चमड़े की जैकेट पहने हुए था। इस शख्स ने आफिया की वालदा से कदरे सख्ती से कहा, तुम्हारी बेटी अपने बच्चों समेत महफूज है। इनकी शक्लें दोबारा देखना चाहती हो तो जुबान बंद रखना। कुछ दिनों बाद वो वापस आ जाएगी। इस वक्त फैसल साले हयात वजीर दाखिला थे। फैसल साले था पाकिस्तान पीपल पार्टी के।
یہ وزیر داخلہ تھے۔ عافیہ کی بہن ڈاکٹر فوزیہ صدیقی نے رابطہ کیا کہ انہوں نے بھی گرفتاری کی تصدیق کی، اس مشورے کے ساتھ کہ عافیہ کے گھر والے اس کے لیے مسئلہ نہ بنے، وہ محفوظ ہاتھوں میں ہے اور جلد بچوں سمیت واپس لوٹ آئیں گے، ان کو یہ یقین دلانے دلائی گئی۔ 2004 میں FBI کی مطلوبہ فہرست پر ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا نام بھی آ گیا۔ 5.25 سال بعد عافیہ بازیاب ہو گئے۔ امریکیوں نے عافیہ کی گرفتاری کا اعتراف کر لیا، لیکن وہ اس کا آغاز 17 جولائی 2007 سے کرتے۔ ان کے بقول افغانستان کے صوبہ غزنی میں گورنر ہاؤس کے قریب افغان پولیس نے عافیہ کو اس حالت میں گرفتار کیا کہ اس کے پاس بم بنانے کے طریقے پر مشتمل دستاویزات تھے اور نیو یارک سمیت بعض اہم امریکی مقامات کے نقشے تھے اور بوتلوں میں دھماکہ خیز مواد موجود تھا۔ انہوں نے یہ عافیہ صدیقی پر الزام لگایا کہ وہ وہاں پہ موجود تھی اور اس کے پاس یہ دھماکہ خیز مواد اور امریکہ کے خلاف کچھ ڈاکومنٹس تھے۔ اگلے روز امریکی فوجی اور FBI ایجنٹ پولیس اسٹیشن آئے۔ دوسرے فلور پر میٹنگ روم میں وہ پردے کے پیچھے عافیہ کی موجودگی سے بے خبر تھے۔ امریکی وارنٹ افسر نے پردے کے پاس زمین پر اپنی رائفل رکھ دی۔ میٹنگ شروع ہوئی تھی کہ امریکن کیپٹن نے پردے کے پیچھے آواز سنی۔ عافیہ نے امریکی رائفل کے ساتھ امریکن کیپٹن کو نشانہ بنا لیا۔ ترجمان نے رائفل چھیننے کی کوشش کی۔ اس دوران عافیہ نے 2 فائر کیے، لیکن وہ فائر خطا ہو گیا۔ وارنٹ افسر نے 9mm کا پسٹل نکالا اور عافیہ پر 2 فائر کر دیے، جن میں سے ایک عافیہ صدیقی کو لگا۔ وہ انگریزی میں چیخ رہی تھی، میں تمام امریکیوں کو موت کے گھاٹ اتار دینا چاہتی ہوں۔ جب اس کو فائر لگا تو وہ ان کی زبان پہ یہ الفاظ تھے کہ وہ امریکہ تمام امریکیوں کو مار دینا چاہتی ہیں۔ عافیہ کو نیو یارک پہنچا دیا گیا۔ ان پر 2 الزامات تھے۔ اس نے امریکیوں کو قتل کرنے کی کوشش کی، ایک الزام یہ تھا، اور دوسرا انہوں نے امریکی افسروں اور اہلکاروں پر حملہ کیا۔ ان میں سے ہر جرم کی سزا زیادہ سے زیادہ 20 سال قید تھی، لیکن عافیہ کو 86 سال قید کی سزا سنائی دی اور پاکستان چپ رہا۔ اور اب پرویز مشرف کی کتاب ان دی لائن آف فائر کے 23ویں باب سے چند سطور 9/11 کے فوراً بعد القاعدہ کے کئی ارکان افغانستان سے بھاگ کر پاکستان آ گئے تھے۔ ہم نے ان کے ساتھ بلی اور چوک کے کئی کھیل کھیلے۔ اسامہ بن لادن تادم تحریر مفرور ہے، لیکن ہم نے کئی دوسروں کو گرفتار کیا۔ ان میں بعض کا دنیا کو علم ہے اور بعض کا نہیں۔ ہم نے 672 پکڑے، ان میں سے 369 کو امریکیوں کے حوالے کیا اور اس کے عوض کئی ملین ڈالر پائے۔ مطلب کئی مسلمانوں کو دہشت گرد قرار دے کے پکڑ کے ان کو امریکیوں کے حوالے کیا اور اس کے عوض میں کئی ملین ڈالر ان سے امریکیوں سے وصول کیے۔ مطلب اپنے ریاست میں جو اپنے رعایا تھے ان کو بیچا۔ ڈکٹیٹر امریکہ میں تھا جب اخبار نویسوں نے اس سے استفسار کیا کہ یہ رقم کسی کھاتے میں جمع ہوگی۔ اب وہ جو کھاتے ہیں ان کی ڈیٹیل بھی موجود ہے، وہ اس پہ کسی اور دن ڈسکس کریں گے ہم۔ اس کے بعد براک اوباما تھے وہ صدر آئے USA کے، اور یہاں پہ جو وزیر اعظم تھے وہ نواز شریف صاحب تھے، اور انہوں نے براک اوباما میں انہوں نے نواز شریف صاحب کو کہا کہ آپ کچھ مذاکرات ہم سے کر کے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو چھڑوا سکتے ہیں، لیکن نواز شریف صاحب ان کی اس آفر پر بالکل خاموش رہے اور ان کا کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا۔ تو یہ ہے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی کہانی، کون سے جھوٹے الزام لگا کے امریکیوں نے ان کو یہاں سے گرفتار کر کے ادھر لے گئے اور کس طرح سے ان کو سزا دی، کیونکہ انٹیلیجنٹ لوگ یہاں پہ وہ نہیں رہنے دیتے، یہ شروع سے ہی ہے۔ ابھی آپ دیکھیں کوئی ہمارا اس طرح کا اچھا سائنٹسٹ ہے، اس کو بھی اٹھا لیا جائے گا اور ہماری جو گورنمنٹ ہے وہ اس کو امریکیوں کے ہاتھوں بیچ دے گی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا کیونکہ کوئی ویڈیو آپ سے رہ نہ جائے، اور بیل آئیکن کو دبائیے گا تاکہ میرے ویڈیو اپلوڈ کرنے پر آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔